سنو ایک نئی آواز، باتیں نئی ہے نیا انداز، سنو ایک نئی آواز، دل سے ہے آپ کے ساتھ، نیا ہے یہ پیش قدم۔ السلام علیکم، میں ہوں راجہ آدم اور میں شائستہ فاروقی۔ پیش قدم کی اور سے آپ کو رمضان مبارک۔ ہمیں بے حد خوشی ہے کہ رمضان کے اس بابرکت مہینے کی شروعات ہم آپ سے کر رہے ہیں۔ آج کے شمارے میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ رمضان میں آپ اپنی صحت کا خیال کس طرح رکھ سکتے ہیں۔ تاریخ کے اوراق سے جانکتے ہوئے نظر ڈالیں گے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے رمضان المبارک پر۔ آج کے شمارے کی شروعات کرتے ہیں ایک نعت شریف سے، پلوامہ کے محمد عرفان کی زبانی۔ مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، الحمد لله منشئ الخلق من عدم، الحمد لله منشئ الخلق من عدم، ثم الصلاة على المختار في القدم، مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، نعم سارى طيف من هوى فأرقني، نعم سارى طيف من هوى فأرقني، والحب يعترض اللذات بالآلام، مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، محمد محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن أعجم، مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، فاق النبيين في خلق وفي خلق، فاق النبيين في خلق وفي خلق، ولم يدانوه في علم ولا حكم، مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم۔ ماہ رمضان ایک پاک اور بابرکت مہینہ ہے جس میں ہم خود کو بہتر بنانے کے ساتھ ساتھ خدا کے نزدیک آنے کی کوشش کرتے ہیں۔ لیکن کیا ہے رمضان کی خصوصیات؟ جاننے کے لیے پیش قدم کے عمر بالا بات کر رہے ہیں ڈاکٹر مجید اندرابی سے۔ ڈاکٹر اندرابی اسلامک یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے شعبے عربک میں بحیثیت اسسٹنٹ پروفیسر کام کر رہے ہیں۔ آج کے اس پروگرام میں ہمارے ساتھ شعبہ عربی کے ڈاکٹر اندرابی صاحب تشریف فرما ہے۔
डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। रमज़ान का मुक़द्दस महीना अपनी रहमतों और बरकतों का साया डाले हुए है। सबसे पहले आपसे गुजारिश है कि फ़जीलत रमज़ान और रोज़ों की अहमियत के हवाले से बताइए। देखिए, जहाँ तक रमज़ानुल मुबारक के मुक़द्दस महीने का ताल्लुक़ है तो ये वाकई जैसा कि आपने फरमाया रहमतों, बरकतों, फ़जीलतों और इनायात का महीना है। चूँकि कद अदल्लकुम शहरुन अज़ीम, पैगम्बर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि तुम पर एक अज़ीम और बाबरकत महीने ने तशरीफ़ लाया। तो अब हम इसकी फ़जीलत कैसे बयान करें? हम मुख्तसरन यूँ कह सकते हैं कि एक निज़ामुल औक़ात के तहत इंसान अपनी ज़िंदगी गुज़र बसर करने का जो सलीक़ा और तरीक़ा सीखता है, और एक ट्रेनिंग और एक तरबियत जिसमें रूहानी तरबियत, जिस्मानी तरबियत, अखलाक़ी तरबियत का एक कोर्स होता है, तो वो इसी महीने में होता है। इसीलिए इस महीने में खैरात, सदक़ात या जो हमारा चैरिटी जो है, ज़कात का सिलसिला शिद्दत के साथ, शद्दमद के साथ उसका एहतिमाम होता है, ताकि अपनी सोसाइटी में, अपने मोहल्ले में, अपने इलाक़े में, अपने गाँव में या गिरद नवाह में कोई पिछाड़ा हुआ, गरीब, मफलूकुल हाल, यतीम है जो रोटी के लिए तरस रहा है, जिसके पास तालीम को कंटिन्यू करने के लिए 4 पैसे नहीं है, तो दुख दर्द बांटना, दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को वरन ताअत के लिए कुछ कम न थे कर्रोबियाँ। यही दर्द दिल और हमदर्दी बांटने का महीना माह रमज़ानुल मुबारक है। इस महीने को शहरुल मवासात भी कहते हैं, ऐसा क्यों? देखिए, शहरुल मवासात एक दूसरे के साथ हमदर्दी और मोहब्बत से पेश आने का और दुख दर्द बांटने का महीना है। ख़ास एहतिमाम होता है। एक तो आदमी एक निज़ामुल औक़ात के तहत तुलुए फजर से पहले और शाम तक अपना खाना पीना सब कुछ छोड़ता है अल्लाह की रज़ा के लिए, तो एक खौफ खुदा सा उसके दिल में पैदा होता है। और जो इंसान के नफ्स के अंदर ख्वाहिशात हैं, मिसाल के तौर पर ब्रूटल एक्टिविटी, वहशियानापन, दरिंद सिफत औसाफ जो उसके नफ्स में होते हैं, वो इस निज़ामुल औक़ात के तहत चलने से वो चीज़ें दूर हो जाती हैं और आदमी का मन, आदमी का अंदरून साफ़ हो जाता है। उसके अंदर तहारत बातिनी, अंदरूनी पाकीज़गी पैदा होती है और वो दूसरों के दुख दर्द और दूसरों की तकलीफ़ों को अच्छी तरह से समझता है और उनके साथ दुख दर्द बांटने के अलावा उनकी मदद भी करता है। और ज़कात, खैरात का सिलसिला भी इसी महीने में चालू होता है। रमज़ान के महीने को बरकत का महीना भी मानते हैं, इसकी वजाहत क्या है? आप देखिए कि अमूमी तौर पर माह रमज़ानुल मुबारक में सब नेमतें और सब चीज़ें यकजा होती हैं। जब लोग एक टाइम फ्रेम के तहत अपनी चैरिटी, अपने खैरात यकजा करते हैं और उसको एहतिमाम के साथ बांटने की कोशिश करते हैं, और आदमी बांट कर खाता है, मिल बैठ कर खाता है, लिहाजा फाका कशी, फाकागी या तंग दस्ती का एक जो रुझान होता है वो यकसर दूर होता है और मिल बैठकर और बांट कर खाने का एक सिलसिला और तरीका जो चालू होता है, उसके असरात साल भर के लिए रहते हैं। डॉक्टर साहब, कुल मिलाकर रोज़ादारी का फ़लसफ़ा क्या है? देखिए, कुल मिलाकर अगर मजमूई तौर हम देखें तो रोज़दारी का फ़लसफ़ा तहारत बातिनी, यानी अपने अंदरून को, अपने इंटीरियर को पाक करना और अल्लाह के रास्ते में उस तरह से चलना कि वो उसकी ज़ात दूसरों के लिए हर लिहाज से फ़ायदा मंद बन जाए, और जो वो अपने खैरात व सदक़ात इस महीने में दे देता है उसका मुनासिब इस्तेमाल करके अपने गिरदुनवाह को खुशहाल बनाए। और माह रहमत के इस मुक़द्दस महीने का फ़लसफ़ा ये भी है कि इंसान अल्लाह के साथ उस तरह से जुट जाए कि बाकी 11 महीनों के लिए इस निज़ामुल औक़ात और इस ज़िंदगी के ज़ाब्ते के असरात
उस पर पूरी तरह से मुरतब हो जाएं। इसीलिए कहते हैं रमज़ानुल मुबारक जो है ये नेकियों और हसनात का और अच्छाइयों का मौसम बहार है। तो इस मौसम बहार में हमें इसका पूरा पूरा फ़ायदा उठाना चाहिए और इस ज़ाबिते, इस कोड ऑफ कंडक्ट का मुनासिब इस्तेमाल करके इसमें ज़्यादा खैरात, ज़्यादा सदकात, ज़्यादा इबादात करके अपने को, अपने माहौल को, अपनी सोसाइटी को साल भर के लिए एक सांचे और एक कालब में डालकर एक ज़िंदगी की शुरुआत करनी। अंद्राबी साहब, पेशकदम को अपना कीमती वक्त देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अगर रमज़ान से मुतल्लिक आपके मन में कोई भी सवाल है तो आप हमें peshkadam@gmail.com पर मेल कर सकते हैं। आजकल का दौर मुकाबले का दौर है और इस मुकाबले के दौर में आपके पास नई टेक्नोलॉजी की जानकारी और अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स होना लाजमी है। क्या आपके पास है वो हुनर जो इस दौर में आपको कामयाबी दे सकता है? परेशान न हो, हम आपकी मदद करने के लिए हाजिर हैं। कम्युनिटी रेडियो क्लब अवंतीपोरा आपको एक ऐसा मौका फराहम कर रहा है जिसका फ़ायदा उठाकर आप इस मुकाबले के दौर में बरतरी हासिल कर सकते हैं। आप सीख सकते हैं जदीद ऑडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर, साउंड सिस्टम्स और कंप्यूटर्स के बारे में। आमतौर पर ये सब सीखने के लिए आपको भारी फीस अदा करनी पड़ती है, लेकिन हम आपको ये सब सिखा सकते हैं बिल्कुल मुफ्त। जी हाँ, बिल्कुल मुफ्त। न सिर्फ इतना, कम्युनिटी रेडियो आपके कम्युनिकेशन स्किल्स को भी निखारता है और पर्सनैलिटी डेवलपमेंट में आपकी मदद करता है। तो देर किस बात की, राब्ता कीजिए कम्युनिटी रेडियो क्लब अवंतीपोरा से। हमारा स्टूडियो इस्लामिक यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी अवंतीपोरा में वाक़ा है। माह रमज़ान में आपकी सेहत पर कैसे असर पड़ सकता है, जानने के लिए डॉक्टर माजिद से गुफ्तगू कर रहे हैं पेशकदम के सज्जाद कथरू। डॉक्टर साहब, आम तौर पर वुचन आमुत जि माह रमजानस में बेमारियन वारियास हदस ताम शिफा मिलान, यह कित पट मुमकिन सपदान? अगर इस बायोलॉजिकल बेसिस अमिस वुचो कि क्याज गसान यम मरीज कम, तिकाज यह आमुत वुचन युथि हसा इंसान फास्टिंग करान, युथि इंसान रोजदार रोजान, कुदरती 15-16 घंटे इंसान फाक रोजान, गो युस इंसान सुन युस एलिमेंट्री ट्रैक ओस ये मतलब युस नल यप इंसान बत खेवान, पत बत हजम गसान म्यादस मज, पत अंदरमन मज जजब गसान, अत मिलान वारिया हदस तान तकरीबन 10-12 घंटन अमो 16-17 घंटों मज रेस्ट लगान। तमिक मतलब गो युस डाइजेशनस कुन, युस हजमस कुन एनर्जी लगान, ताकत लगान, सह गसान वो डाइवर्ट। गो युस वारिया एनर्जी डाइजेस्टिव ट्रैक डाइवर्ट गसान फ्री रेडिकल या अनवांटेड सबस्टेंस कड़नस मज, तम सन जिस्मानी दूध वारिया हदस तान कम गसान। माह रमजानस मज कित पट रोज नफसियती अमराज बलनस मज मदद करान? नफसियती तकलीफ यह आमुत वुचन कि यम दवा सन हम बेसिकली करान कि हार्मोनल लेवल पन्निस लेवलस पे पन्निस नॉर्मल लेवल इंसानस नफसियती तकलीफन मज गसान यह डिरेंज, यह गसान और योर, अत गसान हेर फेर। यम सन दवा साइकेट्रिस्ट दिवान नफसियती यम एक्सपर्ट दिवान, तुम सह गसान यह हार्मोनस पन्ने नॉर्मल लेवल पे, मगर सत यम तम करान कि यम इंसान सिंदिस दिमागस मज यम अनवांटेड सबस्टेंस नेरान, फ्री रेडिकल्स नेरान, यम जन इंसान सिंद यम साइकेट्रिक डिसऑर्डर ज्यादा इंटेंसिटी करान या तुमन वुतुश कशर पे ज्यादा दिवान, गो यम फ्री रेडिकल्स दिमागस मज पैद गसान। गो नेचुरली युथि रमजान किस रेतस मज इंसान रोजदार रूद, युस एनर्जी अत एलिमेंट्री ट्रैकस कुन, डाइजेस्टिव ट्रैकस कुन लगान, सह वो युस दिमाग के नसन मज या दिमाग के नर्न मज यम फ्री रेडिकल्स अनवांटेड सबस्टेंस सह उमन वार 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 नबर करान। युस साइकेट्रिक बर्डन युस यह नफसियती डिस्टर्बेंस इंसानस गसान, सह वारिया हदस तान कम गसान माह रमजान किस रेतस मज। डॉक्टर साहब, अमे अलाव कित पट तुम बासान कि नफसियती अमराजन मज रोजो सत कमी सपदान? अगर इस कशीर हंस कत करो, ये नफसियती तकलीफ वारिया हदस तान बढ़े पतमन 20-25 वरियन मज प्रत कंस पाई। तो अगर इस पत कंपेयर करो यम वेस्टर्न वर्ल्ड से तत साइकेट्रिक तकलीफ युस येतुक वुचान, यह आमुत क्लियरली वुचन कि यम नफसियती तकलीफस मज पेशेंट आसान, तुमन खास कर युस मजहब रिलीजन सोन, इस्लाम सोन, कुरान शरीफ या नमाज पढ़न या खुदायस कुन रुजू करन, तुमन वारिया हदस तान वुचमुत असे इन एडिशन टू मेडिसिन दवा गो सत, मगर तथ सत
کران یوز تہ سائکیٹرسٹ یوز کران باقی گرک تمن ونان یا یم فیتھ ہیلرس آسان تمن ونان تم کہ اگر تھی مذہبس کن قرآن شریفس کن یا خداوند کریمس کن تھی رجوع کرو تہند یم علامات تم ہسا گھن واریاہ حدس تام کم تو یہ آمت وچھنے تہ ڈاٹاس من سٹڈیزن من یہ سٹڈیز گمژ کہ واریاہ حدس تام اس پازیٹو یہ افیکٹ یمیک ماہ رمضانک تو یہ نفسیتی تکلیفن ہند یم علامات تمچ انٹینسٹی کم کرنس من. اچھا ڈاکٹر صٲب تُہۍ ؤنِو حظ روزن ہُنٛد اثر ذہنی امراضن پٮ۪ٹھ. زن میکسمم یم میڈیکل ڈسآرڈرس چاہے خدا نخواست تم کینسرک تکلیف ہارٹک تکلیف تم یہ تھائرائڈک تکلیف تم ڈائبٹیز کت تکلیف تمہ حساب یمن ہمیشہ آسان اخ سائیکولوجیکل کانسیکوینس اخ سائیکولوجیکل اثرات آسان اہندس خوف حراسک عالم ہیو گژھان پٲدٕ یمن سہ بے چینی ہُنٛد عالم ہیو گژھان پٲدٕ یمن نندرِ منٛز خلل ہیو گژھان گوٚو یم نفسیتی اثرات یم میڈیکل ڈسآرڈرس سۭتۍ گژھان رمضانس منٛز یُس فاسٹنگ چھُ کران روزدار چھُ روزان یم میڈیکل ڈسآرڈرس چھِ واریاہ حدس تام کم گژھان تکیازِ یمے یم فری ریڈیکلز آسان چھِ یم تہِ چھِ واریاہ حدس تام ذمہٕ وار یم جسمٲنی تکلیف نمودار کرنس منٛز أکِس انسانس منٛز. رمضان کِس رٮ۪تس منٛز درٛاو وارٕ وارٕ نٮ۪بر انسانس امہِ سۭتۍ چھِ یِوان جسمٲنی تکلیفن منٛز کمی گژھان تہٕ سۭتۍ سۭتۍ یم أمۍ سٕنٛدۍ سائیکولوجیکل یمن افیکٹس ٲسۍ یم امیک نفسیتی اثرات ٲسۍ تمن چھِ واریاہ حدس منٛز کمی یِوان. ڈاکٹر صٲب امہِ علاوٕ چھا روزٕ ذہنی علالتن منٛز مُلوث روزدارن کُنہِ پٲٹھۍ فٲیدٕ واتناوان؟ یُس زن خاص کر اگر أسۍ کٔشیٖرِ ہٕنٛدِس خطس منٛز وٕچھو چھُ سپرچوَل ایلِمنٹ ییٚمہِ ماہ رمضانُک سُہ گوٚو یہِ کہِ انسانس چھُ اکھ بلیٖف اکھ خاص کر مسلمانن یُس اکھ بلیٖف اکھ چھُ کہِ ماہ رمضانس منٛز ہسا چھُ انسان یوٗتاہ انسان نیکی کرِ تتھ سا چھُ تقریباً 7 گُنہٕ فٲیدٕ. امہِ سۭتۍ چھُ یہِ گژھان کہِ یُس زن اکھ بانڈ اکھ چھُ آسان انسانس أمِس مسلمانس درمیان بیٚیہِ تہِ خۄداوند کریٖمس درمیان یہِ ہسا چھُ سٹرنگتھن گژھان یہِ چھُ واریاہ زیادٕ سٹرانگ بنان اتھ حدس تام کہِ اگر انسانس منٛز خدا نخواست کانٛہہ پریشٲنی تہِ آسہِ چاہے سُہ گریلوٗ پریشٲنی آسہِ چاہے سُہ اقتصٲدی پریشٲنی آسہِ چاہے سُہ اِوٕن ذہنی پریشٲنی آسہِ تتھ منٛز چھِ واریاہ حدس تام کمی یِوان تِکیازِ أمِس چھُ اکھ بھروسہٕ اکھ میلان تِکیازِ سائکیٹرک پیشنٹ یُس آسان چھُ تٔمِس چھِ ریشورنسٕچ واریاہ ضوٚرتھ. یُس یہِ ماہ رمضانُک رٮ۪تھ چھُ تمہِ سۭتۍ چھُ یہِ گژھان کہِ أمِس چھُ اکھ آسرا ہیوٗ میلان. ڈاکٹر صٲب تُہُنٛد سٮ۪ٹھاہ شُکریہ تۄہہِ دِتوٕ پنُن قۭمتی وقت سانٮ۪ن سامعیٖنن. آپ پیش قدم سماعت فرما رہے ہیں FM 102.6 میگا ہرٹز پر. آپ فیس بک پہ ہیں، ہم بھی ہیں. پیش قدم کا فیس بک پہ اپنا ایکسکلوسیو پیج ہے، آپ اس پیج کو جوائن کر سکتے ہیں اور اہم مسئلوں پہ تذکرہ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ پیش قدم کے پچھلے شمارے نہیں سن پائے یا آپ انہیں دوبارہ سننا چاہتے ہیں تو آپ اس پیج پر وہ سب سن سکتے ہیں. تو آپ سے ملاقات ہوگی پیش قدم کے پیج پہ. آج کے دور میں ٹیکنالوجی اتنی اثردار ہے کہ اس کی مدد سے ہم اپنی روحانیت مضبوط کر سکتے ہیں. ہم اسلام، احادیث اور پیغمبر اسلام کے بارے میں جانکاری حاصل کر سکتے ہیں. انٹرنیٹ اس کا خاص ذریعہ ہے، لیکن وہاں کون سی جانکاری صحیح ہے اور کون سی نہیں، اس لحاظ سے اگر آپ اسلام سے متعلق کسی بھی ویب سائٹ کے بارے میں جانتے ہیں تو ہمیں ضرور آگاہ کریں تاکہ ہم اپنے اگلے شمارے میں ان کے بارے میں بات کر سکیں. آج کی سنگ میل میں آئیے اب جانتے ہیں اسلام کے شروعاتی دور میں رمضان کی خصوصیات ڈاکٹر شوکت حسین سے. ڈاکٹر شوکت حسین اسلامک یونیورسٹی کے شعبہ اسلامک اسٹڈیز کے انچارج ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدی للناس وبینات من الہدی والفرقان فمن شہد منکم الشہر فلیصمہ ومن کان مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر. وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ھذا شہر اولہ رحمۃ واوسطہ مغفرۃ وآخرہ عتق من النار او کما قال. رمضان کا مہینہ ایک ایسا مبارک اور متبرک مہینہ ہے
جس کا اہتمام حضور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس قدر تھا کہ شعبان کے مہینے سے ہی آپ اس مہینے کی تیاری کے لیے کمر بستہ ہو جاتے. رمضان قرآن کا مہینہ ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ مہینہ جو ہے یہ گناہوں سے پاکی کا اور تزکیہ نفس کا موقع ہے. رمضان کا لفظ جو ہے یہ رمز سے نکلا ہے جس کے معنی ہے جلا دینا، صاف کرنا، دھو دینا یا کسی چیز کو دور کرنا. تو رمضان اس مہینے کو اس وجہ سے بھی کہا گیا صاف ہو جاتے ہیں اور رمضان کا مہینہ گناہوں سے صفائی کا مہینہ ہے. تو یہ جو قمری یہ کیلنڈر ہے، قمری میقات ہے مسلمانوں کا، اس میں ایک متبرک مہینہ ہے. اور اس مہینے کے لیے جو لفظ استعمال کیا گیا ہے رمضان، یہ قرآن پاک سے بھی اس کا ثبوت ملتا ہے. جو آیت میں نے تلاوت کی، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، کہ رمضان کا مہینہ وہ متبرک مہینہ ہے جس میں اللہ رب العزت نے قرآن پاک نازل فرمایا. تو میں عرض کر دوں کہ اس مبارک مہینے کا اہتمام اور اس میں صیام و قیام کا اہتمام حضور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس قدر تھا کہ رمضان کی آمد سے پہلے ہی ایک دن بقول سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ آپ لوگوں کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں، خطبہ دیتے ہیں، اور خطبے کے الفاظ جو ہیں وہ احادیث کی کتابوں میں نقل ہے. خطبنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی آخر شعبان فقال ایها الناس قد اظلکم شہر عظیم شہر مبارک شہر فیہ لیلۃ خیر من الف شہر ھذا شہر جعل اللہ صیامہ فریضۃ وقیام لیلہ تطوعا. سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ جب شعبان کی آخری تاریخ تھی اور رمضان آنے والا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیا کہ اے لوگو، آپ کے اوپر ایک ایسا مہینہ سائے فغن ہو رہا ہے جو رحمت ہے، اور ایسا مہینہ ہے جو بہت مبارک مہینہ ہے، شہر عظیم، بہت بڑا مہینہ ہے ثواب کے اعتبار سے. تو اس میں ایک رات ہے جسے عام طور پر ہم شب قدر کہتے ہیں، لیلۃ القدر کہتے ہیں. ایسا مہینہ ہے جس میں یہ رات ہے کہ جس رات کا قیام اور جس رات میں ثواب کی نیت سے کھڑے ہونے کا ثواب اتنا ہے جیسا کہ پوری 1000 مہینے کا ثواب ہے. اور یہ بھی فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ایسا مہینہ ہے کہ اللہ رب العزت نے یہ فرمایا کہ جو اس مہینے کی خیر و برکت سے محروم رہا گویا کہ تمام ہی خیر و برکت سے محروم رہا. من حرم خیرہا فقد حرم. اور یہ بھی کہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ اس مہینے کے صیام کو، روزے کو اللہ رب العزت نے فرض فرمایا اور اس کے قیام یعنی تراویح کو امت کے لیے ثواب کی چیز بنا دیا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر ہم وہ دور دیکھیں جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم بنفس نفیس امت میں بطور صائم تھے، بطور قائم تھے، رمضان ان کے مہینے میں آتا تو ہمارے پاس مختلف احادیث ہیں. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایات ہیں، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کی روایتیں ہیں، حضرت انس بن مالک کی روایتیں ہیں، کعب بن اجرہ کی روایتیں ہیں، حضرت عبداللہ بن عمر کی روایتیں ہیں، جن سے ہمیں کلی طور پہ یہ پتہ چلتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں صائمین کا، صیام کا، مساجد کا، سماج کا کیا حال تھا، کیسے لگتا تھا ماحول کے اعتبار سے. واقعی مسلم امت ایک ایسے مہینے سے گزر رہی ہے جو واقعی طور خیر و برکت کا، مصالحت کا، اخوت کا، بھائی چارے کا اور ہمدردی کا مہینہ ہے. عملی طور پر ہمیں یہ چیزیں معلوم ہو جاتی تھیں. میں آپ سے عرض کر دوں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ مروی ہے، یہ روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس صیام کے لیے، اس رمضان کے لیے یہ ایسا مہینہ ہے اولہ رحمت، جس کا شروع کا حصہ اللہ نے رحمت بنایا ہے، اور وہ اوسطہ مغفرت، اس کا درمیانی حصہ جو ہے وہ مغفرت ہے، اور جو آخری حصہ ہے، آخری عشرہ کہیے، آخری حصہ کہیے، وہ امت کے لیے جہنم سے آزادی کا اور جہنم سے خلاصی کا عشرہ یا
हिस्सा करार दिया गया है। और ये महीना ऐसा है कि सबसे ज़्यादा जो जिब्रील आते थे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, वो इसी महीने में आते थे। और रिवायात में ये आता है कि ये जो काब बिन उजरा की रिवायत है उसमें यह कहा गया कि एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में तशरीफ़ फरमा हुए, और जब आपने मिंबर पे पहला कदम रखा, कदम मुबारक रखा, आपने आमीन कहा। दूसरे पे कदम मुबारक रखा, आमीन कहा। तीसरे पे कदम मुबारक रखा तो आमीन कहा। एक ऐसी चीज़ थी, एक ऐसी बात थी जो आपसे इससे पहले कभी सरजद न हुई थी, आप ऐसा कभी न करते थे। तो सहाबा ने आपसे अर्ज़ किया, या रावी कहते हैं कि मैंने अर्ज़ किया, या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये क्या है? तो आपने फरमाया, जब मैं मिंबर के पहले जीने पे तशरीफ़ फरमा हुआ तो जिब्रील मेरे पास आए, मुझसे कहा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हलाक हो जाए वो शख्स जिसने अपने माँ बाप को बुढ़ापे में पाया और उसने उनकी ऐसी खिदमत न की जिससे वो राज़ी हो जाते, हलाक हो वो शख्स। तो आपने आमीन कहा, मैंने आमीन कहा। उसके बाद जब मैं दूसरे इस जीने पे कदम रखना मैंने चाहा तो जिब्रील ने फिर दुआ की कि हलाक हो जाए वो शख्स, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसके सामने आपका नामी लिया जाए और आप पे वो दरूद न भेजे ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या अलैहिस्सलातु वस्सलाम ना पढ़े। मैंने कहा आमीन। और जब मैंने तीसरे जीने पे कदम रखा, जिब्रील ने फिर दुआ की कि हलाक हो जाए वो शख्स जिसने रमज़ान को पाया और फिर भी उसमें अपने आप को मगफिरत न करा सका। तो मैंने इस पे भी कहा आमीन। तो सामीन में आपसे ये अर्ज़ कर दूँ कि कुरान में यह चीज़ है, व अन तसूमू खैरुल लकुम, अगर आप इसमें रोज़ा रखो, ये आपको आपके लिए दीनी एतबार से भी, दुनियावी एतबार से भी, तबई एतबार से भी हर तरह से खैर व बरकत का हामिल है। अल्लाह हम सब को इस महीने की रोज़े के लिए, क़ियामुल लैल के लिए और लोगों के लिए खैर बनाए और हमें आपको पूरी उम्मत मुस्लिमा को दीन इस्लाम पे कारबंद रखे। बाकी वस्सलाम। अब बढ़ते हैं हमारे सुनने वाले की तरफ से भेजा गया एक ईमेल। सुनपह बड़गाम के बशीर जाफरी हमें कुछ इस तरह से लिखते हैं, मैं आपका प्रोग्राम बाकायदगी के साथ सुनता हूँ। पेशकदम की पूरी टीम और ख़ासकर इस प्रोग्राम के प्रोड्यूसर को मेरा बहुत शुक्रिया। बशीर साहब मज़ीद लिखते हैं, आप इस प्रोग्राम में उल्लू यानी रात मंगल के बारे में जानकारी दे सकते हैं कि वो कश्मीर से कहाँ गायब हो गए? क्या लोगों ने उनके नाखून काटे जिसकी वजह से ये ख़त्म हो गए, या इसकी कुछ और वजूहात हैं? बशीर साहब, हमें ईमेल करने के लिए आपका शुक्रिया। हमें अपने सामीन के ईमेल पढ़ना अच्छा लगता है। रहा आपका सवाल तो इस पे हम अगले शुमारे में तफसील से बात करें। अब बारी है हमारी हफ्ते रोजा सवाल की। चूँकि बात रमज़ान की हो रही है तो हम आपसे जानना चाहते हैं कि आपके लिए रमज़ान क्या मायने रखता है। हमें peshkadam@gmail.com पर मेल करें। आपके ईमेल अगले शुमारे में शामिल हो सकते हैं। आज के शुमारे के लिए बस इतना ही। हमें उम्मीद है कि आपको हमें सुनकर उतनी ही खुशी महसूस हो रही होगी जितनी कि हमें आपको सुनाकर हो रही है। पेशकदम से जुड़े रहें, क्योंकि रमज़ान की मुनासबत से पेश किए जाने वाले मौज़ूआत आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकते हैं। अगर पेशकदम के हवाले से आपकी कोई राय या शिकायत है तो आप हमसे राब्ता कायम कर सकते हैं। हमारा पता है पेशकदम, डिपार्टमेंट ऑफ जर्नलिज्म, इस्लामिक यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी, अवंतीपोरा। या आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है पेशकदम peshkadam@gmail.com। हमें अपने दिन का हिस्सा बनाने के लिए शुक्रिया। आगे भी हमें ऐसे ही सुनते रहिएगा। पेशकदम को फेसबुक पे ज्वाइन करना नहीं भूलिएगा। इसी के साथ आज का शुमारा इख्तिताम पजीर होता है। दीजिए अपनी मेजबान शाइस्ता फारूक और मुझे राजा आदम को इजाजत। खुदा हाफिज। सबसे अलग है, सबसे जुदा, सुनो एक नई आवाज़, बातें नई है, नया अंदाज, सुनो एक नई आवाज़, दिल से है आपके साथ, नया है ये पेशकदम।
آپ پیش قدم کو سن سکتے ہیں FM 102.6 MHz پہ اتوار کو صبح 9:15 پر، اور اسی پروگرام کو آپ دوبارہ سن سکتے ہیں بدوار کو شام 6:30 پر۔